बहुत शुक्रिया इतना ढीला नारा लगाने का। मेरे घर में बैठ के आप बता रहे हैं तो मैंने आपको यही सिखाया है। नारा तकबीर, नारा रिसालत, बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। हर साल ये महफिल मौलाना उकाड़वी हाउस में मेरे भाई साहिबजादा हामिद रब्बानी उकाड़वी साहब, वालिदैने करीमैन के ईसाले सवाब के लिए मोहब्बत से सजाते आए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह ये सिलसिला जारी है। उनकी कोशिश होती है कि हर साल मुल्क से उभरते हुए मारूफ सनाखानों को कराची बुलाएं और आप सब हजरात को उनकी अच्छी आवाज़ में नगमाते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम सुनने का मौका मिले। आज की इस महफिल में भी दो मेहमान लाहौर से तशरीफ लाए, बाकी कराची से ताल्लुक। महफिल में कुछ हस्तियां भी मौजूद हैं जिनकी बरकत यकीनन हमारे लिए बहुत बड़ी चीज है। हर साल आला हजरत फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह के खानवादे के मुअज्जज फर्द अलहाज पीर शौकत हसन खान साहब नूरी दामत बरकातुहुल आलिया बावजूद ज़ौफ के तशरीफ लाते हैं, आज भी तशरीफ लाए हैं। आज की इस महफिल में पहली मर्तबा मेरे वालिद साहब किबला और वालिदा के पीरो मुर्शिद शर्कपुर शरीफ लाहौर से 20 मील के फासले पर नक्शबंदी मुजद्दिदी मशहूर खानका, मेरे वालिद साहब के पीरो मुर्शिद शेर रब्बानी कुतुब यजदानी हजरत मियाँ शेर मोहम्मद साहब शर्कपुरी रहमतुल्लाह ताला अलैह के छोटे भाई सानी लासानी हजरत किबला मियाँ गुलामुल्लाह साहब नक्शबंदी रहमतुल्लाह ताला अलैह शर्कपुरी, उनके पोते और मौजूदा सज्जादा नशीन हजरत किबला साहिबजादा मियाँ जमील अहमद साहब शर्कपुरी दामत बरकातुहुल कुदसिया के बड़े बेटे हजरत साहिबजादा मियाँ खलील अहमद साहब शर्कपुरी तशरीफ लाए हुए हैं। अल्लाह ताला इनको सेहत और इज्जत से नवाजे। बाकी का तारुफ होता रहेगा। अलहाज मोहम्मद उवैस रजा साहब कादरी एक मनकबत पड़ गए, किसी को शायद शुबा हो कि उन्होंने ये लफ्ज कहे बंदा गौसे आजम का, तो बंदा के माने इबादत गुजार ही नहीं होते, बंदा के माने गुलाम के भी होते हैं। हजरत सैयदना उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हो का खुतबा किताबों में मौजूद, अमीरुल मोमिनीन फारूक आजम फरमाते हैं कुंतु अब्दुहु व खादिमुहु, मैं नबी पाक का गुलाम भी था खादिम भी था। अब्दुहु के लफ्ज तो अब्द बमाना गुलाम भी होता है, किसी का नाम अब्दुल नबी हो तो माना नबी का गुलाम होगा। सबूत कुरान से भी मिल सकता है, व अनकिहुल अयामा मिनकुम वस्सालिहीन मिन इबादिकुम व इमाइकुम, कुरान की आयत इबादिकुम तुम्हारे बंदे, जब अल्लाह तुम्हारे बंदे कह रहा है तो आयत गुलामों के लिए है, अब्द बमाना गुलाम भी होता है, तो यहां माना होगा बंदा गौसे आजम का यानी गुलाम गौसे आजम रदी अल्लाह ताला अन्हो का। मुझे तरतीब नहीं मालूम था, हम मेहमान जो तशरीफ लाए हैं
लाहौर से। ये तारुफ आपको साहिबजादा तस्लीम अहमद साबिरी साहब करवा चुके। इन दोनों बच्चों की सआदत है कि अपने बुजुर्गों के तरीके पर नातखानी करके इज्जत पा रहे हैं। आवाज किसने दी है? अल्लाह ताला ने। किसी की आवाज अच्छी हो तो आप उसे कहें तेरी आवाज बहुत अच्छी है, तो इसमें उसका कोई कमाल नहीं है, क्योंकि अता करने वाला अल्लाह ताला। अल्लाह ताला की दी हुई तौफीक से उस अच्छी आवाज में सबसे अच्छे नबी का अच्छा कलाम पढ़ा जाए, उनकी बातें की जाएं, तो ये उस आवाज का हक अदा करना है और उसका शुक्र अदा करना है। ये नौजवान आपके सामने फिर तशरीफ लाते हैं, मैं इन्हें दावत देता हूं, जनाब मुद्दसर हमदानी और हसान हमदानी। अलग अलग पढ़ेंगे? अच्छा, पहले मोहतरम हसान हमदानी साहब तशरीफ लाते हैं और पहले वो पढ़ेंगे, उसके बाद उनके दूसरे साथी तशरीफ लाएंगे। आप इनसे नात शरीफ सुनिए और नात शरीफ सुनने में लज्जत पाने के लिए बेहतरीन तरीका है कि आप यकीन रखें कि आप नात की महफिल में हैं। और किसकी नात है? नात नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। दिल को हाजिर कीजिए, इंशाल्लाह लुत्फ सिवा होगा। मोहब्बत, ज़ौक और दिल की अकीदत के साथ सरकार की बारगाह में दुरूद पाक पेश करें। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। जब तेरी शान करीमी पे नजर जाती है जब तेरी शान करीमी पे नजर जाती है तो जिंदगी कितने मराहिल से गुजर जाती है जिंदगी कितने मराहिल से गुजर जाती है और बेतलब मुझको दिए जाती है हाथ उठते नहीं झोली मेरी भर जाती है हक ताला भी करीम और मोहम्मद भी करीम दो करीमों में गुनहगार की बन आई है पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह व
وسلم عليك يا حبيب الله نہ کوئی عمل ہے سنانے کے قابل نہ کوئی عمل ہے سنانے کے قابل نہ کوئی عمل ہے سنانے کے قابل نہ منہ ہے یہ ان کے دکھانے کے قابل نہ منہ ہے یہ ان کے دکھانے کے قابل دکھا سج گنبد تو بولی یہ آنکھیں دکھا سج گنبد تو بولی یہ آنکھیں یہ منظر ہے دل میں بسانے کے قابل یہ منظر ہے دل میں بسانے کے قابل اور سرکار کے کرم کا خاص ذکر لگاتے ہیں اس کو لگاتے ہیں اس کو بھی سینے سے آقا جو ہوتا نہیں منہ لگانے کے قابل جو ہوتا نہیں منہ لگانے کے قابل کرم نے رکھی لاج سجدوں کی ورنہ کرم نے رکھی لاج سجدوں کی ورنہ یہ سر تھا کہاں ستانے کے قابل یہ سر تھا کہاں ستانے کے قابل شفاعت کے صدقے جنت ملی ہے شفاعت کے صدقے میں جنت ملی ہے ورنہ عمل تھے جہنم میں جانے کے قابل عمل تھے جہنم میں جانے کے قابل نہ کوئی عمل ہے سنانے
اور ایک نعت کے بارے میں حامد ربانی بھائی نے فرمایا ہے, اس کے اشعار پیش کروں گا. ایک بار محبت سے درود پاک پڑھنے, صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ہم دریا کا پہ سر اپنا جھکا لیتے ہیں, ہم دریا کا پہ سر اپنا جھکا دیتے ہیں. سچ بتانا ارے دنیا تیرا کیا لیتے ہیں, سچ بتانا ارے دنیا تیرا کیا لیتے ہیں. ہم درے آقا پہ سر اپنا جھکا دیتے ہیں. پتھرو تم تو ہو پتھر مگر آقا میرے, پتھرو تم مگر آقا میرے, تم سے گر چاہے تو کلمہ بھی پڑھا لیتے ہیں, تم سے گر چاہے تو کلمہ بھی پڑھا لیتے ہیں. دریا کا پہ سر اپنا جھکا دیتے ہیں. جب نہیں ملتی کہیں سے سکون کی دولت جب نہیں ملتی کہیں سے بھی, سکون کی دولت تو تیری محفل تیرے دیوار سجا لیتے ہیں, تیری محفل تیرے دیوان سجا لیتے ہیں. ہم جب نہیں ملتی کہیں سے کی دولت جب نہیں ملتی کہیں سے بھی, سکون کی دولت تو تیری محفل تیرے دیوان سجا لیتے ہیں, تیری محفل تیرے دیوان سجا لیتے ہیں.
جھکا لیتے ہیں اور گنبدِ خضرا خدا تجھ کو سلامت رکھے گنبدِ خضرا خدا تجھ کو سلامت رکھے دیکھ لیتے ہیں تجھے پیاس بجھا لیتے ہیں دیکھ لیتے ہیں تجھے پیاس بجھا لیتے ہیں ہم درِ آقا پہ سر اپنا جھکا دیتے ہیں اور اس کو آنکھوں پہ بٹھاتے ہیں زمانے اس کو آنکھوں پہ بٹھاتے ہیں زمانے والے جس کو محبوب خدا اپنا بنا لیتے ہیں جس کو محبوب خدا اپنا بنا لیتے ہیں سچ بتانا ارے ناداں تیرا کیا لیتے ہیں ہم درِ آقا پہ سے اپنا جھکا دیتے ہیں اور غم کے ماروں کا طبیبوں نہ کرو کوئی علاج غم کے ماروں کا طبیبوں نہ کرو کوئی علاج ہم غم عشق نبی میں بھی مزا لیتے ہیں ہم غم عشق نبی میں بھی مزا لیتے ہیں ہم درِ آقا پہ سر اپنا جھکا دیتے ہیں اور وقت کی قید نہیں ہے یہ کرم کی وقت کی قید نہیں ہے یہ کرم کی باتیں کہ جب بھی سرکار کی مرضی وہ بلا لیتے ہیں جب بھی سرکار مرضی رو بلا لیتے ہیں
وقت کی قید نہیں ہے یہ کرم کی باتیں کہ جس کو سرکار کی مرضی ہو بلا لیتے ہیں جب بھی سرکار کی مرضی ہو بلا لیتے ہیں ہم در آقا پہ سر اپنا جھکا دیتے ہیں اور جب سے دیکھا ہے نیازی وہ ریاض الجنہ جب سے دیکھا گھر بیٹھے ہی جنت کی ہوا لیتے ہیں ہم تو گھر بیٹھے ہی جنت کی ہوا لیتے ہیں ہم دریا کا پیسے اپنا جھکا دیتے ہیں سچ بتانا اری دنیا تیرا کیا لیتے ہیں سچ بتانا اری نادا تیرا کیا لیتے ہیں ہم دریا کا پیسے اپنا جھکا دیتے ہیں محبت کے ساتھ ایک بار درود پاک صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ آخری کلام امام حسن رضا خان صاحب بریلوی کا خوبصورت کلام اس کے چند اشعار پیش کر کے اجازت چاہوں گا تم ذات خدا سے نا جدا ہو نہ خدا ہو ذات خدا سے نا جدا ہو نا خدا ہو اللہ کو معلوم ہے کیا جانیے کیا ہو اللہ کو معلوم ہے کیا جانیے کیا ہو منگتے تو ہیں منگتے کوئی شاہ سرکار سے ٹکڑا
جس کو میری سرکار سے ٹکڑا نہ ملا ہو. آتا ہے فقیروں پہ انہیں پیار کچھ ایسا, آتا ہے فقیروں پہ انہیں پیار کچھ ایسا کہ خود بھی دیں اور خود کہیں منگتے کا بھلا ہو. خود بھی دیں اور خود کہیں منگتے کا بھلا ہو. مٹی نہ ہو برباد پسے مرگ الہی, مٹی نہ ہو مرگ الہی, جب خاک اڑے میری تو مدینے کی ہوا ہو. جب خاک اڑے میری مدینے کی ہوا ہو. شکر ایک کرم کا ادا ہو نہیں سکتا, شکر ایک کرم کا بھی ادا ہو نہیں سکتا. فدا جانے حسن ان پہ فدا ہو, بس دل ان پہ فدا جانے حسن ان پہ فدا ہو. تم ذات خدا سے نہ جدا ہو نہ خدا ہو, اللہ کو معلوم ہے کیا جانیے کیا ہو. سبحان اللہ, بہت لطف آیا, ماشاءاللہ, اللہ